बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैडम, मैं अपनी गुस्ताखी की माफ़ी चाहता हूँ। दरअसल आपके विश्वास को ख़त्म करवाने से मैं घबरा गया था। बरारी ने माजरत खा लहजे में कहा। जिस्म के अगर एक बाजू को खतरनाक जहरीला जख्म लग जाए तो उसे कटवा दिया जाता है, बजाय उसके कि वो जहर सारे जिस्म में फैल जाए। विश्वास को ख़त्म करवाकर मैंने तीनों नेटवर्क्स और तुम्हारे नेटवर्क को भी गिरफ्तार होने से बचाया है। मैंने तुम्हारे नेटवर्क के कारकुनों के नाम इसलिए पूछे थे कि कहीं विश्वास ने मरने से पहले उनके नाम ना बता दिए हों। आप सही कहती हैं मैडम। अब मुझे अपने साथियों के नाम और पते बताने में कोई हर्ज नहीं है। मरारी ने मुसाद में अपनी मुलाजमत बचाने के लिए हथियार डाल दिए थे। सबसे पहले गेस्ट हाउस चलकर प्लांट पर काम करने वाले इंजीनियर को फोन पर पैगाम दो कि मैं आजकल यहाँ हूँ। यह कहकर माहा चुप हो गई। गेस्ट हाउस पहुंचकर मैंने मरारी से कहा कि अपनी गाड़ी पार्किंग में लगा दो। हम सब दूसरी मंजिल पर ड्राइंग रूम में आ गए। मरारी गहरी नजरों से हम सब का जायजा ले रहा था। माहा ने मुझे हुक्म दिया कि तुम मिस्टर मरारी से इंजीनियर्स को फोन करवाओ और उसके साथियों और उसका एड्रेस और फोन नंबर भी ले लो। मैं हेडक्वार्टर राब्ता करने जा रही हूँ। अब ये तुम्हारा मेहमान है। ये कहकर माहा ड्राइंग रूम से चली गई। मैंने कैसर को कहा कि पैड और कलम ले आओ ताकि मरारी अपना और अपने साथियों का एड्रेस लिख दे। मरारी ने जब सब कुछ लिख दिया तो बोला, अब मुझे फ़ोन दो ताकि मैं प्लांट पर फ़ोन करके मैडम जीनी के बारे में इंजीनियर्स को बता सकूं। मैंने कहा कि ड्राइंग रूम में फ़ोन नहीं है और रिसेप्शन वाला फ़ोन इस काम के लिए यूज़ नहीं हो सकता। मैडम के कमरे में फ़ोन है। जब तक वो इजाज़त ना दें हम यूज़ नहीं कर सकते। लिहाजा उस वक़्त तक इंतज़ार करो जब तक कि मैडम वायरलेस पर पैगाम देकर वापस नहीं आ जाती। ये कहकर मैं मरारी के सामने सोफे पर बैठ गया और मेरे साथियों को जहाँ जगह मिली वहीं बैठ गए। मैंने मरारी से कहा कि मैडम को तो तुमने सब कुछ बता दिया है। दो तीन मेरे सवाल हैं, अगर उनके भी जवाब दे दो तो बड़ी कृपा होगी। मरारी ने पूछा, कौन से सवाल? मैंने कहा कि पहला सवाल कि तुम्हारा और दूसरे तीनों ग्रुप पाकिस्तान के खिलाफ किन मिशनों में अभी तक कामयाबी हासिल कर चुके हैं। दूसरा सवाल कि आपके जद्दा के एक ग्रुप लीडर जगदेश त्रिपाठी की हलाकत के बाद क्या उस ग्रुप को दोबारा मुनज़्ज़म कर दिया गया है, और अगर ऐसा है तो उसका अब ग्रुप लीडर कौन है। मरारी मेरे सवाल बड़े गौर से सुन रहा था। थोड़ी देर सोचने के बाद बोला, तुम्हारे ये सवाल करने का क्या मतलब, जबकि मैडम जीनी ने मुझसे ये सवाल नहीं पूछे थे, तो तुम क्यों पूछ रहे हो? मैं ग्रुप लीडर हूँ और तुम्हारे सवालात का जवाब देने का पाबंद नहीं हूँ। मेरे जब्त की अब इंतहा हो चुकी थी और मेरे साथी भी कुर्सियों पर बेचैनी से पहलू बदल रहे थे। बड़ी मुश्किल से मैंने अपने आप पर जब्त करते हुए मरारी से कहा कि देखो मरारी, शायद आज रात मैडम से तुम्हारी मुलाकात ना हो सके, लिहाजा आप वापस जा सकते हैं। मरारी ये सुनते ही उठा और वापस जाने के लिए अपनी गाड़ी की तरफ चला। गाड़ी की चाबी मेरे पास थी। कैसर, इमरान और अब्दुल्ला मेरे इशारे पर उसके पीछे लपके। मरारी इतना घबरा गया था कि उसे गाड़ी की चाबी का ख्याल तक न आया। जब वो अपनी गाड़ी तक पहुंचा तो उतनी देर में हम भी वहां पहुंच चुके थे। हमने मरारी की गाड़ी लॉक नहीं की थी। मरारी ने मुझसे चाबी मांगी। मैंने जेब में हाथ डाला तो साथियों ने मरारी को धकेल कर पिछली सीट पर बिठा दिया और उसके दोनों तरफ कैसर और अब्दुल्ला बैठ गए, जबकि मैंने स्टीयरिंग संभाल लिया और मेरे साथ इमरान बैठ गया। मुझे यकायक कुछ ख्याल आया। मैंने पीछे मुंह करके कैसर के कान में कुछ कहा। कैसर तेजी से गाड़ी से नीचे उतरा और गेस्ट हाउस के अंदर जाकर 5 मिनट तक वापस आ गया। मरारी के लिए मैडम जीनी के तहत काम करने वालों का गैर शरीफाना और जासूसी के असूलों के खिलाफ रवैया नाकाबिले फहम था। उससे पहले कि वो शोर करता या एहतजाज करता, अब्दुल्ला और कैसर के चाकुओं की नोकें देखकर खामोश रहा। मैंने गाड़ी फलस्तीनियों के भेस में छुपे दोनों एजेंटों की रिहाइशगाह की तरफ जाने वाली सड़क की तरफ मोड़ दी और एक सुनसान जगह पर गाड़ी रोक दी। बैक व्यू मिरर से एक गाड़ी की हेडलाइट्स दिखाई दे रही थी। यह गाड़ी गेस्ट हाउस से हमारे पीछे आ रही थी और हमारे रुकते ही वह तकरीबन 100 मीटर के फासले पर हमसे दूर खड़ी हो गई और उसकी बत्तियां मधम हो गईं। इमरान के कहने पर गाड़ी जेसीओ मुनसफ लाया था। मैंने मरारी की जानब रुख करते हुए कहा, मरारी, तुमने मेरे सवालों के जवाब नहीं दिए, लेकिन तुम्हारी आत्मा की शांति के लिए मैं तुम्हें एक बात बताना चाहता हूँ कि ग्रुप लीडर जीनी नहीं मैं हूँ और हम सब का बस एक मिशन है कि मोसाद और भारतीय इंटेलिजेंस इदारों को इस हद तक मफलूज कर दें कि उन्हें रीग्रुपिंग में बरसों लग जाएं। जद्दा में तुम्हारे जनरल जगदेश राजेश ग्रुप को हमने ख़त्म करके वहाँ तुम्हारे नेटवर्क को तोड़ दिया और अब युम्बा में तुम्हारी और मोसाद के मुश्तरका नेट को तोड़ देंगे।
جس کی ابتدا تم سے ہوگی۔ تمہارے دھرم میں آقا گون یعنی ایک بار مرنے کے بعد دوبارہ جنم لینے کو مانا جاتا ہے۔ اس لیے تم سے کہہ رہا ہوں کہ جب تمہاری آتما دوسری آتماؤں سے جا کر ملے تو ان کو ایک بات بتلا دینا کہ وہ بھی دوبارہ جنم لیں، تو ہمیشہ ایک بات یاد رکھیں کہ اندرونی طور پر ہم پاکستانی چاہے آپس میں کتنے ہی ایک دوسرے کے مخالف ہوں، لیکن جب بھی بیرونی دشمن بھارت، اسرائیل یا نصرانیوں سے مقابلہ کرنے کا وقت آیا تو انشاءاللہ ہر پاکستانی جبرالٹر کی طرح مضبوط اور نہ ٹوٹنے والا ثابت ہوگا، اور جب تک ایک بھی پاکستانی زندہ رہے گا وہ اپنے جھنڈے کو سرنگو نہیں ہونے دے گا۔ گاڑی کی اندرونی ہلکی لائٹس میں مجھے مراری کی پھٹی پھٹی آنکھیں صاف دکھائی دے رہی تھی۔ میں نے کیسر اور عبداللہ کو کہا کہ اب یہ تمہارا شکار ہے۔ دونوں نے بیک وقت چاقو مراری کی سائیڈوں میں گھونپے اور اس وقت نکالے جب مراری کی جان نکل گئی۔ عمران نے اپنے ہاتھوں سے مراری کے منہ پر ہاتھ رکھ کر اس کے جسم کو سیٹ کے ساتھ لگا رکھا تھا۔ گاڑی کے شیشے چڑھے ہوئے تھے اور اے سی فل رفتار سے چل رہا تھا۔ میں نے مراری کی گاڑی دونوں یہودی ایجنٹوں کی رہائش کے بالکل نیچے کھڑی کی اور پھر اس میں سے اتر کر اپنی گاڑی میں JCO کے ساتھ آ کر بیٹھ گئے۔ گیسٹ ہاؤس پہنچ کر کیسر اور عبداللہ نے وہ لباس جس پر مراری کے خون کے نشان لگے ہوئے تھے آتش دان میں جلا دیے۔ اگلی صبح ماہا میرے کمرے میں آئی۔ اس کے چہرے سے پریشانی عیاں تھی، ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ رات بھر سو نہ سکی۔ میں نے مراری کے متعلق بتانا چاہا تو اس نے کہا کہ عمران پہلے ہی اسے سب کچھ بتا چکا ہے۔ ماہا نے کہا کہ کل رات جب ہم فلسطینیوں کے بھیس میں چھپے موساد کے ایجنٹوں کی دکانوں پر گئے تھے تو دکانیں تو اگرچہ بند تھیں، مگر میرے ساتھ کھڑی گاڑی میں موساد کا ایک ایجنٹ بیفل مجھے دیکھ رہا تھا۔ غالباً اس نے مجھے پہچان بھی لیا تھا کیونکہ اس نے موساد کے ایجنٹوں کی خصوصی نشانی وہ انگوٹھی میرے سامنے کر دی جس پر FM یعنی فری میسن لکھا ہوتا ہے۔ یہ چکور انگوٹھی ہمیشہ الٹی پہنی جاتی ہے، صرف پہچان دلانے کے لیے اسے سیدھے رخ پر کیا جاتا ہے۔ بیفل نے میرے ساتھ ٹریننگ لی تھی اور موساد سے میرے قطع تعلق کو بھی وہ بخوبی جانتا ہے۔ بینکاک میں اسی نے مجھے وارننگ دی تھی کہ میں نے اپنا فیصلہ نہ بدلا تو وہ مجھے زبردستی اسرائیل لے جائیں گے یا پھر جہاں بھی موقع ملا موساد کے ایجنٹ مجھے ختم کر دیں گے۔ ماہا کی بات سن کر میں بھی پریشان ہو گیا، لیکن میں نے کہا کہ اول ایسی نوبت ہی نہیں آئے گی، اگر کہیں ایسا ہوا تو تم اکیلی نہیں ہوگی، ہم سب تمہارے ساتھ ہوں گے۔ آج سے دونوں سپاہی ہمہ وقت تمہاری نگرانی کریں گے اور سعودی عرب میں رہتے ہوئے تم اپنی رہائش گاہ سے باہر نہیں نکلنا۔ اور میں نے ماہا کو بھرپور یقین دلایا کہ بحیثیت گروپ لیڈر تمہاری زندگی کی حفاظت میری ذمہ داری ہے اور ہم سب ساتھی تمہاری سلامتی کے لیے اپنی جانیں داؤ پر لگا دیں گے۔ ماہا نے کہا کہ مجھے اپنی جان کی پرواہ نہیں ہے، اگر اپنی زندگی خطرے میں ڈال کر موساد سے الگ ہوئی ہوں تو اب حق اور سچ کا ساتھ دینے میں میرے قدم پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ لیکن میں ایک بات ضرور کہنا چاہوں گی کہ موساد کے وسائل اس قدر وسیع ہیں کہ وہ مجھے پاتال سے بھی ڈھونڈ نکالیں گے۔ ماہا کو ساتھ لے کر میں ڈرائنگ روم میں آ گیا اور سب ساتھیوں کو بلا کر ان کی جنرل میٹنگ کی اور انہیں ماہا کے بقول یہودی ایجنٹ بیفل کا ماہا کو پہچاننے کا بتایا۔ میرے تمام ساتھیوں کا ایک ہی جواب تھا کہ ہم ماہا کی حفاظت کے لیے اپنی جانیں نچھاور کر دیں گے۔ عمران اور کیسر کہنے لگے کہ ہم آج ہی ان یہودی ایجنٹوں کی دکانوں پر دھاوا بولیں اور انہیں ختم کر دیں، لیکن میں نے انہیں سمجھایا کہ ہمیں جوش کی بجائے ہوش سے کام لینا ہوگا۔ یہاں کی حکومت جب خود امریکہ کے آگے بے بس ہے تو ہمارے دن دہاڑے ان ایجنٹوں کو ہلاک کرنے پر ہمارا دفاع نہیں کرے گی، خصوصی طور پر جب ہم نہ تو اس ملک کے شہری ہیں اور نہ ہی لیگل ویزے پر یہاں آئے ہیں۔ علاوہ ازیں ابھی تک ہمیں بس باغیوں سے اسلحہ کی برآمدگی کا کہا گیا تھا، جو ہم نے کر دیا۔ اس کے علاوہ ہم جو کچھ بھی کریں اس میں ہمیں حکومت اور فوج کی پشت پناہی حاصل نہیں ہوگی۔ میں نے ساتھیوں کو کہا کہ یہودی ایجنٹ نے ماہا کو پہچان کر شناخت کے لیے اپنی انگوٹھی سامنے کر دی تھی جس پر FM فری میسن لکھا ہوا تھا۔ قارئین کرام کو شاید فری میسن کا علم نہ ہو، اس لیے یہاں مختصراً عرض کرتا ہوں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ میں ہی یہودیوں کو اپنا وطن نہ ہونے اور در بدر ہونے کا علم ہو گیا تھا۔ اس وقت سے لے کر اسرائیل کے قیام تک یہودیوں کا کوئی وطن نہ تھا اور کوئی ملک اور جھنڈا بھی نہ تھا۔ یہودی دنیا بھر کے ممالک میں پھیلے ہوئے تھے۔ یہودیوں نے دنیا بھر کے ممالک میں پھیلے یہودیوں سے رابطے اور دوسری اقوام کو اپنے جال میں پھانسنے اور بلیک میل کرنے کے لیے ایک دینی تنظیم بنائی جس کا نام فری میسن رکھا۔ اس تنظیم کے ممبروں، جس میں یہودی، عیسائی، مسلمان، ہندو اور سب ہی مذہبوں کے لوگ شامل تھے، اپنی شناخت کے لیے ایک خصوصی انگوٹھی
जिस पर कोनू वाले सितारे के अंदर FM लिखा होता था दी जाती थी और मजीद शनाख्त के लिए एक महसूस अंदाज में हाथ मिलाया जाता था। उस तंजीम ने अपने मेंबरों के लिए दुनिया भर में पुरशिकवा अमारात तामीर की थी। बरसगीर की तकसीम के बाद गालबन 8 फ्री मैसन हॉल दिल्ली, बम्बई, कलकत्ता, शिमला और मदारस वगैरह में थे। लाहौर में असम्बली हॉल के बिल्कुल सामने मॉल रोड और कोइज रोड के चौराहे पर फ्री मैसन हॉल की आलीशान अमारत अब भी मौजूद है। उस तंजीम की मेंबरशिप हासिल करना आसान ना था। जो एक बार मेंबर बन जाता उसे कतअन ये इजाज़त ना थी कि वो गैर मेंबरों को यह बताए कि हाल के अंदर क्या होता है। आला सरकारी अफसरान, ऊंचे तबके के कारोबारी लोग और यहूदियों के हमदर्दों को बड़ी छानबीन के बाद फ्री मैसन का मेंबर बनाया जाता था। क़याम पाकिस्तान के बाद यह तंजीम पूरी आन बान शान से लाहौर के फ्री मैसन हॉल में अपनी खुफिया मीटिंग्स करती रही। भुट्टो साहब का अवामी दौर शुरू हुआ तो मुस्तफ़ा खर ने, जो गवर्नर और पंजाब के मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर थे, इस तंजीम की मेंबरशिप ना मिलने पर पुलिस फोर्स के जरिए फ्री मैसन के दरवाजे खुलवाए। अंदर क्या हो रहा था या क्या कुछ मिला, आज तक पता नहीं चल सका। अमेरिका ने एक आज़ाद तंजीम के हाल पर कब्जा करने पर पाकिस्तान से बाकायदा एहतजाज किया और भुट्टो साहब को अमेरिका के वजीर खारजा हेनरी कैसिंजर ने खास डांट पिलाई और तभी से वो भुट्टो का ज़ाती मुखालिफ भी बन गया। हेनरी कैसिंजर यहूदी था और खुले बंदू अपने यहूदी होने का ऐलान करता था। जब मोसाद ने जोर पकड़ा तो उसी तंजीम के मेंबरों को अपने अंदर समो लिया और ये साबका फ्री मैसन पाकिस्तानी छुप कर और एलानिया पाकिस्तान के मफाद के खिलाफ अब तक काम कर रहे हैं। पाकिस्तान में फ्री मैसन के मेंबरों की तादाद में कादियानियों की तादाद ज्यादा है। हमारी मीटिंग अभी जारी थी कि कर्नल नबील आ गया। उसने बताया कि बागियों के सरकोबी की जिम्मेदारी यहाँ के कमांडिंग ऑफिसर को सौंप दी गई है और एक फलस्तीनी के घर के बिल्कुल सामने एक भारतीय की लाश उसकी गाड़ी से मिली है। मैं नबील के दिल की बात समझ चुका था। मैंने कहा कि अब जुम्बा में हमारा क्याम बेसुध है, लिहाजा हमें वापस जद्दा जाने की इजाज़त दी जाए। नबील ने कहा कि सुबह की फ़्लाइट से आप लोगों की जद्दा के लिए सीटें बुक करवा दी जाएंगी और जद्दा में कमांडर इन चीफ आपसे अनकरीब मुलाकात भी करेंगे। नबील ने यह भी कहा कि हमें मालूम है कि हमारे तमाम शहरों में हमारे दुश्मन मुख्तलिफ किस्म के लुबादे उड़े अपनी कार्रवाइयों में मसरूफ़ हैं। हम उन्हें ख़त्म भी कर सकते हैं, लेकिन मगरबी ममालिक हमारी राह में हायल हैं। हम हर किस्म के असलहा के लिए उनके मोहताज हैं। हमारी तेल की दौलत की हिफाजत के लिए ये ममालिक हमारे दिलों में मसनूई खौफ पैदा करके हमें मुसलसल ब्लैकमेल कर रहे हैं। इसराइली, इराकी और ईरानी फौजियों की कार्रवाइयों का खौफ दिलाकर ये अपना फरसूदा असलहा हमें फरोख्त कर रहे हैं और वो भी मार्केट से 2 गुनी कीमत पर। मार्केट से कम दामों पर हमारा तेल खरीद कर हमारे अंदरूनी मामलात में भी दखल अंदाजी कर रहे हैं और दूसरी तरफ इसराइल को बिल्कुल मुफ्त और ईरान और इराक को हमसे बहुत बेहतर और कम कीमत पर असलहा फरोख्त करके हमारे सरों पर मौत का साया खड़ा कर रहे हैं। आपने जिस खलूस से बागियों का असलहा बरामद करवा दिया है, इसके लिए मैं ज़ाती तौर पर सऊदी हुकूमत और फौज आपकी तहे दिल से मशकूर हैं। मैंने कर्नल से पूछा कि मुबशर और विश्वास की क्या पोजीशन है। मुबशर का हमारे साथ भरपूर ताउन और हालात में मजबूरन गिर कर ऐसा करने की वजह से हम पुरजोर सिफारिश पर उसके रहम की अपील का केस अदालत में भेजेंगे और विश्वास अब वहीं पहुंच चुका है जहां आपने उसके ग्रुप लीडर को पहुंचा दिया है। अब मजीद कुछ कहने की गुंजाइश ना थी। नबील के जाने के बाद मैंने साथियों से कहा कि कल सुबह जद्दा जाने के लिए तैयारी कर ले। वहां जाकर हम मक्का जाकर अलविदाई उम्रा अदा करेंगे। मेरे साथी समझ गए कि जद्दा जाकर हमें बहुत जल्द सऊदी अरब से भी जाना होगा। सब बहुत खुश थे क्योंकि यहाँ के माहौल ने सबको डिस्टर्ब कर दिया था। अगली सुबह 8:30 बजे हम युम्बा एयरपोर्ट पर पहुंचे। नबील ने कहा था कि चारों गाड़ियां हम युम्बा एयरपोर्ट की पार्किंग में बमा चाबियां छोड़ दें, जिन्हें बाद में रेंट कार वाले ले जाएंगे। अपना सारा असलहा कर्नल नबील की हदायत के मुताबिक हमने गेस्ट हाउस में उन्हीं सूटकेसों में रख दिया था जिनमें बंद करके हमें ला कर दिया गया था। पार्किंग एरिया में हम उतर रहे थे कि माहर ने मुझे एक सुरह BMW की तरफ इशारा करते हुए बताया कि मोसाद का यहूदी एजेंट बैफल स्टीयरिंग पर बैठा हुआ है और उसके अलावा एक फ्रंट सीट और 2 पिछली सीटों पर बैठे हुए हैं। कर्नल नबील हमारे लिए टिकट लेने एयरपोर्ट की अंदरूनी जानब गया हुआ था। मुजम्मल ने यह बात चंद सेकंड तक बाकी साथियों तक पहुंचा दी। हमारे पास असलहा तो नहीं था, मगर इमरान के पास आहनी मुक्का और कैसर के पास चाकू था। दोनों उस गाड़ी की तरफ भागे। इमरान ने मुक्के से ड्राइविंग सीट का शीशा तोड़ा। कैसर ने चाकू से वार किया, जो बैफल के बाजू के आर पार ही हो सका। वो अचानक हमले का मकसद समझ गए
انہوں نے تیزی سے گاڑی ریورس کی۔ بیفل جو ڈرائیور تھا اس کے بازو سے خون کا فوارہ نکل رہا تھا۔ اس نے یکدم گاڑی کا فارورڈ گیئر لگا کر کیسر کو گاڑی کے نیچے کچلنا چاہا، مگر کیسر نے جمپ لگا دیا اور وہ بال بال بچا۔ ان کی گاڑی لائن میں کھڑی آگے والی گاڑی سے جا ٹکرائی۔ اب بیفل نے بھاگ جانے میں ہی عافیت جانی۔ اس نے گاڑی باہر نکالی اور ایئرپورٹ سے نکل گیا۔ کیسر اور عمران بھی واپس آ گئے۔ اس اچانک واردات کا کسی کو بھی علم نہ ہو سکا۔ ہم نے اپنا سامان اٹھایا اور ایئرپورٹ کی بلڈنگ کے اندر داخل ہو گئے۔ نبیل ہمارے لیے ٹکٹس لیے کھڑا تھا۔ میں نے بھی اسے اس واقعہ کے بارے میں کچھ نہ بتایا کیونکہ اب وہ کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ نبیل ہمیں الوداع کرتے ہوئے بولا کہ جدہ ایئرپورٹ پر وہی 2 میجر آپ کے استقبال کے لیے کھڑے ہوں گے جو آپ کو جدہ سے جنبہ الوداع کرنے آئے تھے۔ آپ کے جدہ پہنچتے ہی کمانڈر ان چیف کو انفارم کر دیا جائے گا اور جلد ہی ان سے آپ کی ملاقات بھی ہو جائے گی۔ ملاقات میں میری کارکردگی کا ان کو ضرور بتانا۔ 35 منٹ کی فلائٹ کے بعد ہمارے جہاز نے جدہ ایئرپورٹ پر لینڈ کیا۔ دونوں میجر ہمیں لینے کے لیے وہاں موجود تھے۔ ٹیکسیوں میں وہ ہمیں ہمارے اپارٹمنٹ میں پہنچا کر ہم سے رخصت ہو گئے۔ شام تک دونوں خواتین نے گھر کی اور دونوں سپاہیوں نے گاڑیوں کی صفائی کی۔ اسی شام کو ہم بنی مالک گئے اور لاہور ہوٹل کے مینیجر کی وساطت سے پاسپورٹ اور ویزے بنانے والوں سے ملے اور ان سے اپنے پاسپورٹس پر ایران کے ویزے لگوانے کی بات کی۔ ان کے کرتا دھرتا نے کہا کہ وہ 2000 ریال فی ویزا لیں گے، لیکن پہلے ہمیں پاکستان کراچی ایئرپورٹ پر جانا ہوگا اور وہاں سے ایران کے جہاز پر تہران جا سکیں گے کیونکہ سعودی عرب سے ماں سوائے دبئی کے کوئی فلائٹ ایران نہیں جاتی۔ ویزوں کے متعلق اس نے یقین دلایا کہ اصلی اور نقلی میں پہچان نہیں ہو سکے گی۔ ان سے معاملات طے کر کے اگلے روز میں نے سب ساتھیوں کے پاسپورٹ اور 22,000 ریال ایجنٹ کے حوالے کر دیے اور اس سے اگلے روز ہمیں ایران کے لگے ویزوں کے ساتھ پاسپورٹ مل گئے۔ جدہ پہنچنے کے اگلے روز میں پاکستانی سفارت خانے فرسٹ ملٹری اٹاچی سے ملنے گیا۔ جنرل صاحب بڑی آؤ بھگت سے مجھے اپنے دفتر میں لے گئے اور بتایا کہ سعودی حکومت نے ایک ہاتھ سفیر اور ایک مجھے بھارتی جاسوسوں کی نشاندہی کرنے پر ہمارا شکریہ ادا کرنے اور ہماری معاونت کو سراہنے کے اظہار کے لیے بھیجے ہیں۔ مجھے اور میرے ساتھیوں کو ظاہری نمود و نمائش کی ضرورت نہ تھی اور خطوط میں ہمارا ذکر نہ کر کے ایک بہت بڑا کام یہ کیا تھا کہ ہمارے آئندہ والے مشنوں کے لیے بہتری پیدا ہو گئی تھی۔ جنرل صاحب نے مجھے بتایا کہ اس خط کی کاپی کے ساتھ تمہارے متعلق ایک مفصل رپورٹ تمہارے سابقہ محکمے کو بھیج دی ہے جس میں ہماری کارکردگی کی بنا پر بھارتی نیٹ ورکس کا کلا کما تمہارے ہاتھوں ہوا ہے۔ جنرل صاحب نے سعودی حکومت کے خط کی کاپی اور اپنی بھیجی گئی رپورٹ کی کاپی مجھے دی تاکہ اگر ضرورت پڑے تو محکمے کے افسران کو دکھا سکوں۔ میں نے جنرل کو جنبہ میں باغیوں کے چھپائے ہوئے اسلحہ کی برآمدگی اور جاسوسی نیٹ ورک کی تفصیل بتائی تو جنرل نے کہا کہ یہاں کی حکومت مغربی ممالک کے ہاتھوں اس حد تک بے دست و پا ہو چکی ہے کہ اپنے ملکی مفاد کے لیے کام کرنے کی بھی اجازت ان سے لینی پڑتی ہے۔ 2 روز بعد کرنل نبیل جدہ آ کر مجھے ملا اور کہنے لگا کہ کمانڈر ان چیف بہت جلد آپ سے ملاقات کریں گے۔ سعودی عرب میں ظاہری طور پر 2 کام تھے، ایک کمانڈر ان چیف سے ملاقات اور دوسرا عمرہ کی ادائیگی۔ عمرہ کی ادائیگی کا پروگرام میں نے لاسٹ میں رکھ لیا کیونکہ عمرہ ادا کرنے کے بعد میں یہاں مزید قتل و غارت نہیں کرنا چاہتا تھا۔